आप क्या कहेंगे? आपके खिलाफ केसेस में इजाफा हो गया, सुना मानसेरा में भी केस बन गया, बनते ही जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये केसेस जो हैं ये जल्दी जल्दी 6-6 महीने के बाद बच्चे देते जा रहे हैं। इमेच्योर किस्म के बच्चे हैं। मानसरा में आपने ठीक कहा कि एक केस बन गया है, और वो मानसरा के एक बहुत बड़े शायर हैं, अख्तर अली बेखुद मुरादाबादी। वो फरमाया करते थे, उनका बड़ा मजबूआ कलाम है, अब आ बसा हूँ तेरे शहर में, और आगे आगे देखिए क्या होता है तेरे शहर में। मानसरा में भी केस शुरू हो गया है, और बड़ी दिलचस्प बात है कि केस करवाने वाला एक ग्रेड 22 का रिटायर्ड थका हारा हुआ शख्स है। उसने मेरी जायदाद पर, जो कि मुझे वालिद साहब से हिबा हुई, जिस पे नेब ने भी इंक्वायरी की है, नेब के पास उसका सारा रिकॉर्ड है, उस पे कोई खाता शरीक के ज़रिए 145 की कार्रवाई करवाई। और जब मैं खोज में लगा, क्योंकि फ़ौजी तो बड़ा खोजी होता है, जब मैंने खुरा निकाला तो ग्रेड 22 की रिटायर्ड अफसर की बीवी अपनी फुफ्फी की बेटी को फ़ोन करती है, कहती है आलिया, ये कैप्टन सफदर 10 साल नायल भी हुआ है, पनामा में इसको सज़ा भी हुई है, अब ये मानसरा शहर में इसको हमने फंसाया हुआ है, तो अपने दामाद को कहो कि हमें 145 में हमायत करे। और फिर वो सैयद ख़ानदान को, वो अपनी कज़न को कह रही है, ग्रेड 22 की अफसर की बीवी, उसकी कज़न जो वो सैयद ज़ादी है, वो फिर अपने दामाद को कहती है, और फिर दड़ा दड़ फैसले हो जाते हैं। अभी मैं इंशाअल्लाह ताला अदालत में हूँ, और ये वही लॉबी है जो कि पनामा से शुरू हुई है और आज तक ये केसेस के पीछे नज़र आ रही है। असल में मेरी एक तकरीर जो तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत 73 के आइन की रोशनी में थी, उसमें मैंने मज़ीद बात की थी कि 73 के आइन में जो अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर कानून बना, 73 के आइन ने हिफाजत की, 73 के आइन ने ख़त्म नबूवत के अक़ीदे की, क्योंकि 1953 की तहरीक से चलते चलते ये 1974 में ये आइन ने कहा कि जिस शख्स का अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर ईमान नहीं है वो काफिर है। और मेरे ख़िलाफ़ आज मानसरा में ये जो 145 की कार्रवाई हुई है, एक ऐसा शख्स उसमें मुलव्वस है जो माजी में कादियानियों का वकील भी रहा है, और ये मुझे कड़ियाँ मिल रही हैं कि मुझे हर जगह पे अंगेज रखा हुआ है, पेशावर में, लाहौर में, मेरे शहर में, कराची में, गुजरांवाले में। 5 साल पूरे करती नजर आ रही है। जी, मैं इस वक्त हुकूमत की बात नहीं करता हूँ, मैं जो आपने केस पे बात की है इसको मैं ब्रीफ करना ज़रूरी समझता हूँ। 1992 का एक केस मानसरा में निकालें, पूरा बार फैसला करता है कि हम मुसलमानों के साथ वकालतनामा लगाएंगे। एक शख्स 42,000 रुपया लेके कादियानियों का वकील बन जाता है। आज वो पसे पर्दा मानसरा में मेरे केस के पीछे वो शख्स है। मैं इसलिए आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पर बड़ा काम किया हुआ है, सूफिया की औलाद हूँ, और फ़र्ज़ है जब रोज़ महशर आप अल्लाह के हजूर खड़े होंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का सवाल होगा, तो आप कम से कम ये तो कह सकें, या रसूलुल्लाह, मैं अपनी कैपेसिटी में अक़ीदा ख़त्म नबूवत का ये तहफ़्फ़ुज़ करता आया हूँ। अब आप सवाल पूछें। कैप्टन साहब, मेरा ये सवाल है जी, हुकूमत मुस्तहकम है। हुकूमत तो जी पहले दिन से गैर मुस्तहकम थी। मुस्तहकम तो सिर्फ सीमेंट में मुस्तहकम है, वो आपको पता है, मुस्तहकम सीमेंट हुआ करता था। हुकूमतें कभी मुस्तहकम नहीं होती, ये एक ऑर्डर, एक ट्वीट की मार होती हैं। रिजेक्टेड तो रिजेक्टेड, ख़त्म तो ख़त्म। यही तो अलमी है जो नवाज शरीफ साहब आज जंग लड़ रहे हैं कि वोट को इज़्ज़त दो। जमहूरियत और 73 के आइन की जंग हो रही है कि अवाम वोट्स दें, अवाम अपने नुमाइंदे भेजें, और 5 साल उन पर आस लगा के बैठें, वो काशकर बनाएं, 8वीं पाकिस्तान बनाएं, वो मेहनत करें, फिर वो गद्दार ठहर जाएं, जिला वतन हो जाएं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्ता-ए-दार पे चढ़ा के शहीद कर दिया जाए। अब मैं पीपल्स पार्टी को ये एक मैसेज देता हूँ, उसकी शहादत का सवाल है कि जमहूरियत को बचाने के लिए मौलाना साहब के पीछे नमाज आपने नियत कर ली है, अब सीधा सावा कर ले, फिर आ जाएं। अच्छा कैप्टन साहब, मेरा क्वेश्चन ये है, एक तो ताज़ा वाक़ा झुमका आया नैब से, पिछले दिनों एक प्रेस रिलीज आई कि कैप्टन सफदर के खिलाफ एक इंक्वायरी बंद की जा रही है। दूसरा, ख़त्म नबूवत के हवाले से आपने बात की कि शहजाद अकबर के हवाले से जो नज़ीर चौहान बार बार मुतालबा कर रहे हैं, आप क्या कहते हैं? पहले तो मैं नेब का जो अल्लाह ने करम किया, मैंने नेब को एक बात की थी इंक्वायरी के दौरान
میں نے کہا اگر میں نے زندگی میں جو آپ نے الزامات لگائے ہیں اس میں کرپشن ہو تو خدا کی ذات مجھے روز محشر پوچھے، اور اگر آپ انکوائری میں زیادتی کریں اور کسی پریشر میں آئیں تو میں پھر یہ دعا کروں گا کہ آپ کو اللہ کی ذات حضور کی شفاعت سے محروم کرے۔ وہ بڑے دیندار لوگ ہیں، نیب والے خیبر پختونخوا میں آپ کو پتہ ہے کہ ٹوپیاں پہنی ہوتی ہیں، نمازی پرہیزگار، ان کا اپنا ایک کلچر ہے، اور اللہ کا اتنا کرم ہوا کہ میں اپنے صوبے میں تھا، اپنے صوبے میں، آج میں غیر صوبے میں کھڑا ہوں، ہے تو پاکستان ہے، میرا ہی صوبہ ہے، مگر میں بات کرتا ہوں میں اپنے صوبے میں، یہ مجھے لے کے گئے تو اللہ نے سرخرو کیا، یہ سب اللہ کا کرم تھا، اس میں ہماری کمال نہیں تھی، مگر میں داد دیتا ہوں ان وکلاء کو جنہوں نے میرا کیس لڑا، انہوں نے کمال کر دی، کتنی ڈیٹیل میں گئے، 3 سال لگے، 300 انکوائریز تھی، اللہ کے فضل و کرم سے اس پہ کچھ نہیں ملا۔ بہرحال ریلوے کا ایک کلی ہے، اس نے میرے خلاف درخواست دے دی کمشنر ہزارہ کو، جی انکوائریز کریں، اس میں بھی کچھ نہیں ملا۔ جب دامن صاف ہو تو اللہ مدد کرتا ہے۔ جی نذیر چوہان صاحب کا جو مسئلہ ہے، آپ نے ایک بڑا سینسٹیو سوال میرے اوپر کیا ہے۔ مولانا اللہ وسایہ صاحب ہیں، وہ پاکستان ان کو سارا جانتا ہے، اس وقت انہوں نے غلام گوس ہزاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے بعد، پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کے بعد، عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ کے بعد، طاہر عبدالرزاق کے ساتھ ساتھ وہ اللہ وسایہ صاحب اس پہ کام کر رہے ہیں۔ علماء کا یہ کہنا ہے کہ اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں مسلمان ہوں، پھر اس کو نہیں چھیڑنا چاہیے، ایک بات، مگر جب کسی شخص پہ دیکھیں نا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں اگر کوئی شخص نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر لے تو اس سے دلیل نہیں مانگنی، آپ کا ایمان ضائع ہو جائے گا، اس لیے دلیل آپ کے پاس قرآن پاک ہے۔ قرآن پاک کہتا ہے، اللہ کہتا ہے کہ اے محبوب میں نے آپ کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا، اور پھر محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں، میرے بعد نبی نہیں ہے۔ اس پہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فتویٰ دیا کہ آپ کے پاس 2 دلیلیں، کسی سے دلیل نہیں مانگنی، پھر آپ کا ایمان ضائع ہو جائے گا۔ اگر کسی شخص پہ یہ بات ہو جائے تو وہ آ کے برملا کہے کہ میں مرزا قادیانی لائن پر لعنت بھیجتا ہوں، وہ جھوٹا ہے، کذاب ہے، جہنمی ہے، تو بات ختم ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، یہ بات ہے یا نہیں؟ یہ ایمان کا حصہ ہے، ختم نبوت سے ایمان شروع ہوتا ہے۔ علماء شاید آپ کو بتاتے ہو، میں تو مولوی اتنا پڑھا لکھا تو نہیں، میں جاہل سا آدمی ہوں دین کے حساب سے، مگر جو ایمان شروع ہوتا ہے، اسلام شروع ہوتا ہے ختم نبوت کے ایمان پر، کیونکہ مسلمہ کذاب نے جس وقت جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کوئی شخص مرد مدینہ پاک میں نہ رہے، نکل جاؤ، اسلام یہاں سے بچا تھا، پھر کربلا میں بچا، پھر 73 کے آئین میں جو ہمارے حضرت مولانا مفتی محمود رحمۃ اللہ تعالیٰ، شاہ احمد نورانی مرحوم رحمۃ اللہ تعالیٰ، بابا عبدالستار خان نیازی بڑا سچا عاشق رسول تھا، میں اس کو پیر مانتا ہوں، وہ نیازیوں میں نمبر 1 نیازی تھا، اور پھر سید ابو لالا مودودی رحمۃ اللہ تعالیٰ، شورش کشمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ، انہوں نے 73 کے آئین کو، اس ریاست کو جو اللہ اور اس کے رسول کے نام پر بنی، اس کو ایک ایسا آئین دیا، اور اس آئین میں یہ ترمیم کی کہ جس شخص کا عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہیں ہے، وہ احمدی ہے، قادیانی ہے، لاہوری ہے، کوئی بھی ہے، وہ کافر ہے۔ اس سے بڑا اور میں آپ کو کیا ثبوت دوں؟ اسی تقریر کے اوپر تو مجھے پاناما میں دھکیل دیا، اسی تقریر پہ کی بغض میں بغاوتیں ہو رہی ہیں، اسی تقریر کے بغض میں یہ ہو رہا ہے، مگر ہمیں تو حکم ہے آزاں لا الہ الا اللہ،